अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 29 अप्रैल 2026 बुध के दिन का आगाज़ हो चुका है। 2 से 3 अहम ख़बरें हैं जो इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं। सबसे पहले हम आगाज़ कर लेते हैं तहरीक इंसाफ की एहतजाजी तहरीक से। अलीमा खानम बार बार ये सवाल उठाती हैं कि तहरीक इंसाफ की क़यादत बुज़दिल है, तहरीक इंसाफ की क़यादत के पास एहतजाजी तहरीक चलाने के लिए कोई लाया अमल मौजूद नहीं है। तो उस पे सलमान अकरम राजा साहब हमेशा ये कहते हुए नज़र आते हैं कि एहतजाजी तहरीक उस वक्त तक नहीं चलाई जा सकती जब तक 10 लाख लोग मौजूद ना हों, क्योंकि 10 लाख लोगों के से कम अगर हम आएंगे तो उनको मार दिया जाएगा और हमारा जो एहतजाजी तहरीक होगी वो एक डिज़ास्टर होगा। अब ये तो है इनकी राय। दूसरी तरफ आ जाएं, इस राय पे भी मैं अभी आगे चल के जवाब देता हूँ कि देखिए 10 लाख लोग आप इकट्ठा करना चाहते हैं, आप इकट्ठा करते रहें। बिल्कुल ये आपकी बात मैं गलत भी नहीं कह रहा कि आप गलत कह रहे हैं, लेकिन कुछ आदाद शुमार हैं, कुछ हकायक हैं जिनको पेश नज़र रखना ज़रूरी है। वो ये कि पंजाब में इस वक्त जो MPA हैं, ठीक है, वो है तकरीबन 100 के करीब। 104 थे, कुछ सीटें वगैरह छीन ली गई तो ये तादाद 100 रह गई हैं। और अब KPK में जो MPAs हैं उनकी तादाद है 97 के करीब, 97, और 92 के करीब, 92 के करीब जो है MNAs हैं। इसके अलावा 15 के आसपास सेनेटर्स को साथ शामिल कर लें और टिकट होल्डर्स जो हार गए थे और अवामी MNAs ख़ुद को कहते हैं, वो भी अगर आप साथ शामिल कर लें तो ये तादाद कुल मिलाकर 1000 से ऊपर बनती है। यकीन माने 1000 से ऊपर। तो सलमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल हैं, वो ये तो कर सकते हैं ना कि हर मंगल के दिन लिस्ट पब्लिश कर दिया करें, बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने X अकाउंट पे उस हवाले से फिर वीडियो जारी करें और लिस्ट में नाम बताएं कि ये जो 100 लोग हैं, यानी कि फ़र्ज़ किया कुछ MPAs हो गए, कुछ MNAs हो गए, कुछ पंजाब के MPAs को साथ शामिल कर लिया, कुछ KPK MPAs को शामिल कर लिया कि ये लोग जो है फ़लाँ अगले मंगल को जो है अडियाला जेल के बाहर मौजूद होंगे और इनकी ज़िम्मेदारी होगी कि ये हर MPA है, चूँकि इलेक्टेड है और फॉर्म 45 के तहत इलेक्टेड है, तो हर MPA जो है 50 लोग, 100 लोग, 150 लोग अपने साथ लाएंगे। तो ये तो आप कर सकते हैं ना। अगर आप 10 लाख लोग जमा कर रहे हैं, वो करते रहें, लेकिन ये काम तो आपसे हो सकता है और ये आसान भी है, मैनेजेबल भी है। उसके बाद जब अगली मंगल आएगी तो कुछ मज़ीद जो MPAs रह गए, 15-20 फ़र्ज़ किया पंजाब के कर लें और 15-20 जो है KPK के कर लें, कुछ 8-10 MNAs साथ शामिल कर लें और फिर उनसे कहें कि आप अगले मंगल को चले जाएं। इस तरह आप रोटेट करते रहें तो जिन MPAs का पहले नंबर आया होगा वो उनका नंबर कोई 2-2.5 महीने बाद फिर दोबारा आएगा। तो ये काम तो किया जा सकता है ना, लेकिन ये काम भी तहरीक इंसाफ वाले नहीं कर रहे। बस सिर्फ 10 लाख लोगों का इंतज़ार है और उस हवाले से भी कोई ख़बर नहीं है कि उस 10 लाख लोगों के लिए आपके पास प्लान क्या है, आपके पास हिकमत अमली क्या है। तो मसला ये है कि अलीमा खानम जो कह रही हैं कि उनसे सवाल भी पूछा गया कि सुहेल अफरीदी साहब की कारकर्दगी से या लाए अमल से, हिकमत अमली से आप मुतमईन हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि कौन सी हिकमत अमली, यानी कोई हिकमत अमली हो तो फिर मैं मुतमईन हूँ ना, कोई प्रोग्राम हो तो फिर मैं मुतमईन हूँ। और हकीकत भी यही है कि इनकी तरफ से कोई प्रोग्राम, कोई हिकमत अमली अभी तक सामने नहीं आई है। अब कल भी आप देख लीजिए कि उनकी बहनें जो है वो खड़ी रहीं, रात गए उन्होंने धरना ख़त्म कर दिया, फिर इस उम्मीद के साथ कि जब इनको बताया गया था कि भाई 10,000 लोगों की रजिस्ट्रेशन हमने कर ली है, तो हर महीने 2 महीनों से वो यही अनाउंस कर रही हैं उनकी बहनें कि अगले मंगल को 10,000 लोग आ जाएं, जो आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन की है वो आ जाएं, लेकिन फिर वो नहीं आते। चंद गिने चुने लोग होते हैं और कुछ ऐसे MPAs MNAs होते हैं जो इतने मारूफ नहीं हैं।
تو گویا عمران خان صاحب کا یہ جو معاملہ ہے تحریک انصاف کی قیادت نے عملاً پس پشت ڈال دیا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اب دوسری خبر کی طرف آ جاتے ہیں کہ اعجاز چودھری صاحب کے گردے جو ہیں یہ بار بار ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ 20% پہ کام کر رہے ہیں، اور میاں محمود الرشید صاحب بھی عمر رسیدہ ہیں، ان کے بھی دل کا عارضہ ہے، ان کی بھی صحت بالکل ٹھیک نہیں ہے، اور امید کی جا رہی تھی کہ اعجاز چودھری صاحب کو جو ہے ضمانت دے دی جائے گی۔ اب کل لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے اعجاز چودھری صاحب اور میاں محمود الرشید صاحب کی ضمانت پہ سماعت تھی، اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ ان کو ضمانت دے دی جائے گی، لیکن ان کی ضمانت کی درخواستیں مسترد کر دی گئی ہیں۔ تو اس کا پیغام کیا ہے؟ پیغام بڑا کلیئر ہے کہ تحریک انصاف کے لیے سر دست فی الحال کوئی رعایت نہیں ہے۔ اور اس سے بھی آگے چلے، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جنہوں نے ایک پروفیسر ہے، گائنی کی پروفیسر ہیں، کینسر سروائیور ہیں، دادی اور نانی کی وہ جگہ ہیں، اور یہ اصل پاکستان کا چہرہ ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جیسے لوگ، اعجاز چودھری صاحب جیسے لوگ جن کے اوپر کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے، کوئی الزام نہیں لگا سکتا، انتہائی اخلاق کے ساتھ، شائستگی کے ساتھ، تہذیب کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، اور ایک پروفیسر گائنی ہو جن کے ہزاروں ڈاکٹرز شاگرد ہوں، ہزاروں ڈاکٹرز اس ملک کو دیے ہوئے ہوں، ان کو بھی ضمانتیں نہیں مل رہی، تو یہ پھر علیمہ خانم اگر ان سے گلہ کرتی ہیں کہ آپ پرامن احتجاج کے لیے اپنے ایم پی ایز، اپنے ایم این ایز، اپنے سینیٹرز ان کو نہیں بھیج سکتے، اور وہ تک آنے کے لیے تیار نہیں ہیں، وہ لوگ جنہوں نے عمران خان صاحب کے نام پہ ووٹ لیے ہیں وہ تک آنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو یہ تو پھر انتہائی افسوسناک صورتحال ہے، اور اس پہ افسوس کرنا یقیناً بنتا ہے۔ اور اب تیسری خبر وہ بھی سامنے آ گئی کہ 28 اپریل کو عمران خان صاحب کو ایک بار پھر پمز ہاسپٹل لے جایا گیا۔ ہوتا یہی ہے کہ جب وہاں پہ میڈیکل پروسیجر مکمل ہو جاتا ہے تو یہ خبر کسی صحافی کو دے دی جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ صحافی بریک کر دیتے ہیں۔ محمد ظریف صاحب نے اس بار یہ خبر بریک کی ہے، ظاہر ہے وہ گھر بیٹھے تو ان کو خود تو معلومات نہیں ملی، کسی نے دی ہے، اور جس نے دی ہے وہ بھی آپ کے علم میں ہے، اور اس میں انہوں نے یہ بات کہی کہ عمران خان صاحب کو دانت کی بھی تکلیف تھی، حالانکہ ان کی دانتوں کی تکلیف کا مسئلہ سیٹلڈ ہو گیا ہے۔ اور ایک تشویشناک خبر انہوں نے یہ دی کہ عمران خان صاحب کمزور نظر آئے، ان کا وزن بھی گر گیا ہے، لیکن جو ہم نے ذرائع سے کنفرم کیا ہے وہ یہی بتا رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ آپ کو مینٹلی طور پہ پریپیئر کیا جاتا ہے اس طرح کی خبر دے کر کہ دیکھیے عمران خان صاحب آپ کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، آہستہ آہستہ ان کے ایک صحت کے حوالے سے خبر، دوسری صحت کے حوالے سے خبر، یہ خبریں دے کر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ مطلب کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے، تاکہ نیکسٹ بیماری ان کے اندر پیدا ہو تو آپ کو آلریڈی مینٹلی طور پہ پریپیئر کر دیا جائے۔ بہرحال جو ہم نے معلوم کیا ذرائع سے، انہوں نے یہی کہا کہ یہ جو صحت کے حوالے سے خبر دی گئی ہے کہ ان کا وزن گر گیا ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، اور علیمہ خانم نے بھی یہی کہا کہ ہمیں تو کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے۔ 2.5 گھنٹوں کی وہ ایکسرسائز کرتے ہیں، وہ مکمل طور پہ صحت مند ہیں اس حوالے سے، آنکھ کو چھوڑ کر نا۔ تو پھر علیمہ خانم نے یہ بھی کہا کہ کس نے یہ کہا ہے، کون سا کریڈیبل سورس ہے، کہنے والا کون ہے، اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے۔ یہ 3-4 خبریں تھیں جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنا ضروری سمجھی۔ کمنٹس میں آپ کی رائے کا منتظر رہوں گا۔ بہت شکریہ۔